أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है तमाम स्टूडेंट खैरियत से होंगे। तो जी बच्चों, हम लोग कर रहे हैं 9 क्लास मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर 7 और चैप्टर नंबर 7 की एक्सरसाइज नंबर 7.2। और आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग एक्सरसाइज नंबर 7.2 का क्वेश्चन नंबर 7, 8 और 9 सोल्व करेंगे। तो जी बच्चों, हम लोग जल्दी से क्वेश्चन नंबर 7 की स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। फाइंड एन इक्वेशन ऑफ द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ द सेगमेंट ज्वाइनिंग द पॉइंट्स ए एंड बी। तो जी बच्चों, हम लोगों ने यहाँ पर क्वेश्चन की स्टेटमेंट को लिख लिया है। तो बच्चों, यहाँ पे हम लोगों ने एक इक्वेशन फाइंड करनी है जो कि क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है दूसरी लाइन सेगमेंट की। तो बच्चों, यहाँ पे हम लोग देखते हैं उसने हमें दो पॉइंट्स दिए हैं एक इक्वेशन के, जो कि क्या है, ए एंड बी। तो बच्चों, यहाँ सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ए एंड बी पॉइंट्स को यहाँ पे लिख लेते हैं। तो जी बच्चों, अब हम लोग इस ए और बी पॉइंट्स के ऊपर एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करेंगे। तो बच्चों, परपेंडिकुलर से मुराद मतलब यहाँ पे ये क्या है, 90 डिग्री का एंगल ड्रा कर रहा है। तो बच्चों, बाइसेक्ट से मुराद क्या है कि किसी भी चीज़ को ना दो बराबर हिस्सों में तकसीम करना। ठीक है, तो यहाँ पे जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ए बी लाइन को दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर रहा है। तो बच्चों, यहाँ पे बाइसेक्ट से मुराद क्या है, डिवाइड इनटू डिवाइड इनटू टू इक्वल पार्ट्स। तो बच्चों, यहाँ पे जो ए बी के ऊपर हम लोगों ने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा किया है, वो ए बी को क्या कर रहा है, दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर रहा है। ठीक है, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल भी बना रहा है। तो बच्चों देखे, उसने हमें ना ये एक जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर दिया है ना, ये जो है ए बी के ऊपर, हम लोगों ने इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की क्या करनी है, इक्वेशन निकालनी है। तो बच्चों देखो, आप लोग उसने हमें जो क्वेश्चन में क्या, फाइंड एन इक्वेशन ऑफ द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो बच्चों, हम लोगों ने यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फाइंड करना है और उसने हमें ये ए बी के पॉइंट्स दे दिया। अब बच्चों, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो है ना, ये जो हमारे पास, इसको हम लोग ना यहाँ पे नाम देते हैं सी का। बच्चों, ये जो सी पॉइंट है, ये ए बी को क्या कर रहा है, दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर रहा है। तो बच्चों, हम लोग इसको इसका मिड पॉइंट भी कह सकते हैं। तो बच्चों, हम लोग यहाँ पे इसको मिड पॉइंट का नाम देते हैं और इसको हम लोग एम के साथ मेंशन कर देते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले अब हम लोगों ने ए बी का मिड पॉइंट मालूम करना है। तो बच्चों, ए बी मिड पॉइंट का फार्मूला हम लोगों ने 7.1 एक्सरसाइज में भी यूज़ किया था। तो बच्चों, हम लोग मिड पॉइंट के लिए सबसे पहले एक छोटी सी स्टेटमेंट लिख लेते हैं। लेट मिड पॉइंट ऑफ लेट द मिड पॉइंट ऑफ ए एंड बी बी एम। तो बच्चों, लेट मिड पॉइंट ऑफ ए एंड बी एम, जिसके हमारे पास कोऑर्डिनेट्स क्या है, एक्स कोमा वाई। तो बच्चों, हम लोगों ने मिड पॉइंट फार्मूला पढ़ा हुआ है। तो बच्चों, मिड पॉइंट फार्मूला हमारे पास क्या होता है, तो बच्चों हम लोग यहाँ पे मिड पॉइंट फार्मूला लिख लेते हैं। तो बच्चों, मिड पॉइंट फार्मूला के लिए बच्चों हम लोग लिखेंगे जी एम एक्स कोमा वाई इज इक्वल टू एक्स वन प्लस x2 डिवाइडिंग बाय 2 और y1 प्लस y2 डिवाइडिंग बाय 2। तो स्टूडेंट्स, ए और बी के दरमियान हम लोग मिड पॉइंट फार्मूला यूज़ करना है। तो x1 की चीज़ होगी हमारे पास यहाँ पे 3 और x2 क्या होगा हमारे पास 9 डिवाइडिंग बाय 2 और y1 क्या चीज़ है हमारे पास, y1 क्या हमारे पास 8 5 y1 क्या हमारे पास 5 और y2 क्या होगा हमारे पास 8 डिवाइडिंग बाय 2। तो बच्चों, यहाँ पे 9 प्लस 3 कितना आ जाएगा हमारे पास 12 डिवाइडिंग बाय 2 और यहाँ पे क्या 5 प्लस 8 कितना आ जाएगा हमारे पास 13 डिवाइडिंग बाय 2। यहाँ पे इसके साथ कैंसिल कर दिया तो 2 1 2 6 12, तो हमारे पास क्या आ गया 6,13 बाय 2। तो बच्चे, हमारे पास क्या आ गया, मिड पॉइंट ऑफ ए बी हमारे पास फाइंड हो गया। तो बच्चे, हमारे पास एक मिड पॉइंट आ गया। अब हमें यहाँ पे क्या चाहिए, स्लोप चाहिए। अब हम लोगों ने मिड पॉइंट निकाल लिया। अब बच्चों, हम लोगों ने इस परपेंडिकुलर इक्वेशन को फाइंड करना है ना। ठीक है, तो इसके लिए हमारे पास एक तो पॉइंट चाहिए था जिसके थ्रू ये पास करी थी, वो मिड पॉइंट हम लोगों ने फाइंड कर लिया। और दूसरा बच्चों, हमें चाहिए इसकी स्लोप। तो बच्चों, ये परपेंडिकुलर लाइन है, तो परपेंडिकुलर लाइन की स्लोप हमारे पास मौजूद नहीं है। तो इसकी इक्वेशन हम लोगों ने कैसे बनानी है, तो पहले हम बच्चों क्या करेंगे, ए बी पॉइंट की स्लोप निकालेंगे। तो बच्चों, ए बी पॉइंट की स्लोप कैसे निकालेंगे हम लोग ने स्लोप फॉर्म पढ़ी हुई है। दो पॉइंट से हम लोग बच्चों स्लोप कैसे निकालते हैं। तो स्लोप ऑफ ए बी के लिए हम लोग ने फार्मूला पढ़ा होगा,
اس کو ہم لوگ m1 کے ساتھ مینشن کر دیتے ہیں. اس کے لیے بچوں ہم نے کیا فارمولا پڑھا ہے y2 مائنس y1 اور x2 مائنس x1. تو بچوں اے بی کی سلوپ نکالنی ہے تو ہمارے پاس y2 کیا ہوگا, y2 اسٹوڈنٹ ہمارے پاس کیا دے گا 8 اور y1 ہمارے پاس کیا دے گا y2 کیا دے گا ہمارے پاس 8 اور y1 ہمارے پاس کیا دے گا 5. ٹھیک ہے 5 آئے گا ہمارے پاس. تو اور x2 کیا چیز ہے ہمارے پاس, x2 کیا ہوگا ہمارے پاس 9 اور x1 کیا ہوگا ہمارے پاس 3. تو اسٹوڈنٹس 8 مائنس 5 کتنا دے گا ہمارے پاس 3 اور یہاں پہ 9 مائنس 3 کتنا دے گا ہمارے پاس 6. تو 3 1 دا 3 3 2 دا ہمارے پاس کیا دے گا جی 6. تو یہ ہمارے پاس 1/2. تو بچے ہمارے پاس کیا آ گئی سلوپ آف اے بی. ٹھیک ہے یہ ہمارے پاس سلوپ آف اے بی m1 فائنڈ ہو چکی ہے. تو بچوں ہم لوگوں نے پرپینڈیکولر لائن کی سلوپ نکالنی تھی نا, تو ہم لوگوں نے کیا نکالنا تھا پرپینڈیکولر لائن کی سلوپ نکالنی. تو بچوں ڈی ایم لائن کی ہم لوگوں نے سلوپ نکالنی ہے. تو یہ بچوں اب ہم لوگوں نے اس کویسچن میں سلوپ 1 نکالی ہے جو کہ اے بی کی سلوپ ہے. لیکن بچوں ہم لوگوں کو یہاں پر سلوپ چاہیے ہے کس کی, ڈی ایم کی. بہتر ہم لوگوں نے بچوں اس پوائنٹ کو نام دیا ہے L2 کا, تو ہم لوگوں نے اس کی سلوپ فائنڈ کرنی ہے. تو بچوں اس کی سلوپ نکالنے کے لیے ہم لوگوں کو اس نے کویسچن میں دیکھیں کیا کہا ہے, فائنڈ این ایکویشن آف دی پرپینڈیکولر بائیسیکٹر آف دی سیگمنٹ جوائننگ دی اے اینڈ بی. بچوں یہ ہمارے پاس جو لائن ہے نا, لائن یہ اے بی کے اوپر کیا ہے, اے بی لائن کے اوپر کیا ہے پرپینڈیکولر. تو بچوں ہم لوگوں نے پیچھے پڑھا ہے کہ لائنز ہمارے پاس ہوتی ہے وہ کب پرپینڈیکولر ہوتی ہے, لائنز آر. بچوں ہمارے پاس جو لائنز ہوتی ہے یا ایکویشنز ہوتی ہے وہ ہمارے پاس کب پرپینڈیکولر ہوتی ہے, وین جب بچوں سلوپ 1 اور سلوپ 2 ان دونوں کا پروڈکٹ جو ہے ہمارے پاس کس کے اکول آ جاتا ہے, -1 کی اکول آ جاتا ہے. جی بچوں یہاں پہ ہم لوگوں نے دیکھا کہ ہم لوگوں نے یہاں پر سلوپ 1 جو ہے وہ فائنڈ کر لی ہے جو کہ ہمارے پاس کیا آئی تھی m1 = 1/2. بچوں یہاں پہ اب ہم لوگ کیا کریں گے, یہاں پہ m1 کی جگہ سلوپ 1 لگائیں گے, وہ کیا ہمارے پاس 1/2 1/2 ملٹیپلائی بائی m2 = -1. تو بچوں m2 یہاں پہ ہمارے پاس کیا آ جائے گا, یہاں پہ 2 ادھر ڈیوائڈ ہو رہا ہے تو اکول کے دوسری طرف آ کر اکول کے دوسری طرف بچوں یہ کیا دے گا ملٹیپلائی. ٹھیک ہے جی, اور یہ جو 1 ہے وہ ادھر آ کر ڈیوائڈ ہو جائے گا. تو بچوں m2 ہمارے پاس کیا آ جائے گی -2. تو بچوں ہمارے پاس یہ پرپینڈیکولر لائن کی سلوپ آ گئی. تو بچوں یہاں پہ جس ایکویشن کی ہم لوگوں نے سلوپ فائنڈ کرنی ہے اس کے پوائنٹس ہم لوگوں نے یہاں پہ نکال لیے جو کہ ہمارے پاس کیا ہے 6,13/2. تو بچوں ان پوائنٹس کو ہم لوگ لیٹ کر لیتے ہیں, لیٹ دی پوائنٹس بچوں x1, y1 = 6, کہ ہمارے پاس 6,13/2. تو بچوں یہاں سے ہمارے پاس x1 کس کے اکول آ جائے گا 6 کے, اور y1 کس کے اکول آ جائے گا 13/2 کے. تو بچوں ہم لوگوں نے یہاں پر پیج نمبر 133 پہ ہم لوگوں نے یہاں پہ پوائنٹ سلوپ فارم آف دی ایکویشن کا فارمولا پورا ہوا ہے. تو بچوں جب بھی ہمارے پاس سلوپ موجود ہوتی ہے اور اس کے بعد ہمارے پاس کسی بھی ایکویشن کے پوائنٹس آ جائے تو ہم لوگ یہاں پہ پوائنٹ سلوپ فارم کا فارمولا یوز کرتے ہیں. تو بچوں وہ ہمارے پاس کیا ہے y - y1 = سلوپ x - x1. تو بچوں یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس y1 پوائنٹ جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. y1 کیا ہے ہمارے پاس 13/2 اور سلوپ ہمارے پاس کیا ہے -2. اور بچوں یہاں پہ x1 کیا چیز ہے ہمارے پاس 6. بچوں یہاں پہ اب اس کا ہمیں ایلسیم لینا پڑے گا. تو اس کا ایلسیم دیکھیں ہمارے پاس کیا آ رہا ہے, تو بچوں اس کا ایلسیم دیکھیں ہمارے پاس کیا آ رہا ہے یہاں پر 2. تو یہاں پہ 2y کے ساتھ ملٹیپلائی آ جائے گا اور یہاں پہ -13 = کتنا آ جائے گا -2x اور +12. تو بچوں یہاں پہ 2y - 13 رہے گا اور 2 یہاں پہ ڈیوائڈ ہو رہا ہے, اکول کے دوسری طرف آ کے کیا ہو جائے گا ملٹیپلائی. بچوں یہاں پہ اس 2 کو ہم لوگ ملٹیپلائی کر دیں گے تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا -4x + 24. تو بچوں یہاں پہ اب ہم لوگوں نے ایکویشن کو ارینج کرنا ہے ویلیوز کو. تو بچوں یہاں سے اب کیا کریں گے -4x کو اٹھا کے کھول کے اس طرف لے آئیں گے تو ادھر آ کے 4x کا آ جائے گا پازیٹیو. تو بچوں ہم لوگ ہر کویسچن میں کوشش کرتے ہیں جو x کی ٹرم ہے وہ ہمارے پاس کیا رہے پازیٹیو.
تو بچوں اب ہم لوگ یہ 2y کو لکھ لیتے ہیں اور -13 ادھر ہی ہے، تو 24 ایکول کس طرف آئے گا، ادھر آ کے کرے گا نیگیٹو. تو بچوں ہمارے پاس یہ کیا آ گیا 4x + 2y مائنس کتنا آ جائے گا آپ لوگوں کے پاس 37. تو بچوں یہ ہمارے پاس کیا ہو گئی، ریکوائرڈ ایکویشن آ گئی. بچوں یہ ہمارے پاس کون سی ایکویشن آئی ہے جو ہم لوگوں نے فائنڈ کیا ہے. بچوں یہاں پہ ہمارے پاس وہ ایکویشن آئی جو کہ کیا ہے، اس اے بی پوائنٹ کے اوپر جو لائن آ رہی ہمارے پاس وہ پرپینڈیکولر ہے. تو بچوں ہمارے پاس پرپینڈیکولر لائنز کب ہوتی ہے، جب ان دونوں سلو کا پروڈکٹ اس کے ایکول ہو جائے، -1 کے ایکول ہو جائے. تو بچوں یہاں پہ ہم لوگوں نے یہی اسٹیٹمنٹ لکھی، لائنز آر پرپینڈیکولر وین سلوپ پروڈکٹ آف سلوپ از اکول ٹو -1. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ لوگوں کو اس کویسچن کی سمجھ لگی ہوگی. انشاءاللہ اب ہم لوگ اس کا نیکسٹ کویسچن نمبر 8 سٹارٹ کرتے ہیں. کویسچن نمبر 8 کی اسٹیٹمنٹ پڑھ لیتے ہیں. کویسچن نمبر 8 کی اسٹیٹمنٹ میں اسٹوڈنٹ ہم سے کہتا ہے کہ فائنڈ این ایکویشن آف دی لائن تھرو -4, -6 اینڈ پرپینڈیکولر ٹو دا لائن ہیونگ سلوپ -3/2. تو بچوں ہم لوگوں نے ایک لائن کی ایکویشن فائنڈ کرنی ہے جو کہ پوائنٹ -4, 6 سے پاس کر رہی ہے، اور دوسری والی ایکویشن کی کیا ہے، وہ دوسری والی لائن کی ایکویشن کی کیا ہے، پرپینڈیکولر. تو بچوں دیکھتے ہیں ہم لوگ اس کویسچن کو. تو سب سے پہلے دیکھیں اس نے ہمیں پوائنٹس بتا دیے اب کی بار، تو سلوپ بھی اس نے ہمیں بتائی ہے. تو سلوپ، تو ہم لوگ انشاءاللہ اس کو شروع کرتے ہیں. تو سلوپ آف دی لائن ہمارے پاس گیون ہے نا، سلوپ آف دی لائن اسٹوڈنٹس اس نے ہمیں کیا گیون دی ہے، -3/2. -3/2. تو بچوں ہم لوگ پرپینڈیکولر لائن کی سلوپ نکال لیتے ہیں. تو لیٹ پرپینڈیکولر لائن کی سلوپ نکالنے کے لیے لیٹ سلوپ آف پرپینڈیکولر لائن وہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹس کیا ہوگی اس کی m2. تو جو پرپینڈیکولر سلوپس کب ہوتی ہے، ہم لوگوں نے پڑھا جب ان دو سلوپ کا پروڈکٹ کس کے ایکول آ جائے، -1 کے. تو سلوپ ہمارے پاس کیا ہوگی، پرپینڈیکولر ہوگی. تو m1 سلوپ ہمارے پاس کیا ہے 3/2 اور m2 ہمارے پاس فائنڈ کرنا ہے. تو m2 کے ساتھ -3/2 ملٹیپلائی ہو رہا ہے، تو 2 یہاں پہ ڈیوائڈ ہوگا تو ایکول کے دوسری طرف آ کر کیا ہو جائے گا، ملٹیپلائی. -3 یہاں پہ ملٹیپلائی دوسری طرف آ کے کرے گا ڈیوائڈ، تو -، کے ساتھ کینسل ہو جائے گا. تو بچوں ہمارے پاس سلوپ کیا جائے گی، پرپینڈیکولر. تو ہمارے پاس بچوں پرپینڈیکولر سلوپ کیا جائے گی 2/3. تو بچوں ہمارے پاس سلوپ آ گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس نے ہمیں گیون پوائنٹس بھی دے دیے تھے، تو ہم لوگ یہاں پہ لکھ لیتے ہیں جی کیا ہمارے پاس گیون پوائنٹس. تو بچوں ہمارے پاس گیون پوائنٹس کیا ہے اس ایکویشن کے، x1 اور y1 کس کے ایکول آ جائے گا، -4 کے اور -6 کے. تو بچوں x1 کس کے ایکول آ گیا ہمارے پاس -4 کے، اور y1 کس کے ایکول آ جائے گا ہمارے پاس -6 کے. تو بچوں ہم لوگوں نے سلوپ فارم آف دی ایکویشن کیا پڑھی ہم لوگوں نے، y - y1 is equal to slope x - x1. تو بچوں ہمارے پاس y1 کیا چیز ہے، -6، سلوپ x - x1. تو اسٹوڈنٹ x1 کیا ہے ہمارے پاس -4. ٹھیک ہے جی، یہاں پہ اسٹوڈنٹس بریکٹ اوپن کریں گے، -+6 ہو جائے گا. اور یہاں پہ سلوپ ہمارے پاس کیا تھی، ہمارے پاس 2/3 اور x - کا جائے گا بچوں +4. اب بچوں یہاں پہ 3 ڈیوائڈ ہو رہا ہے، ایکول کے دوسری طرف آ کر کیا ہو جائے گا، ملٹیپلائی. تو کیا دے گا ہمارے پاس y + 6 × 3 is equal to 2x + 8. تو بچوں 3y ملٹیپلائی کریں گے تو کیا دے گا 3y + 18 is equal to 2x + 8. اب بچوں ان کو ارینج کر لیں گے تو یہ y والی ٹرمز کو اٹھا کے ایکول کے دوسری طرف لے جائیں گے. تو کیا دے گا ہمارے پاس 0 is equal to 2x - 3y + 8 - 18. ٹھیک ہے جی، تو اس کو ہم لوگ ارینج کر کے لکھ لیں گے. تو کیا دے گا 2x - 3y is equal to کیا دے گا ہمارے پاس 8 - 18 کتنا دے گا ہمارے پاس 10 equal to کس کے آ گیا 0 کے. تو جی اسٹوڈنٹس اب ہم لوگوں نے ایکسرسائز نمبر 7.2 کا کویسچن نمبر 8 کمپلیٹ کر لیا ہے. تو امید ہے آپ لوگوں کو اس کویسچن کی سمجھ لگی ہوگی. اب انشاءاللہ ہم لوگ کویسچن نمبر 9 شروع کریں گے. جب ہم لوگ کویسچن نمبر 9 شروع کریں گے تو کویسچن نمبر 9 میں دیکھیے ہم لوگوں سے کیا کہتا ہے، کہتا ہے فائنڈ این ایکویشن آف دی لائن
थ्रू 11, -5 and parallel to the line with slope -24. तो बच्चों क्वेश्चन बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 8 की तरह है, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। वहाँ पे उसने परपेंडिकुलर टू द लाइन की बात की, यहाँ पे उसने पैरेलल टू द लाइन की बात की है। तो बच्चों हम लोगों ने पढ़ा है स्लोप का पैरेलल होती है, ठीक है जी। तो सबसे पहले हमारे पास जो स्लोप गिवन है हम लोग लिख लेते हैं जी। तो लेट स्लोप ऑफ लाइन हमारे पास क्या है जी, m1 इज इक्वल टू -24। तो बच्चों जी अब हम लोगों ने क्या करना है, पैरेलल लाइन की स्लोप निकालनी है। लेट स्लोप ऑफ लाइन लेट स्लोप ऑफ द लाइन पैरेलल आर इक्वल। तो बच्चों हम लोगों ने पीछे पढ़ा था स्लोप कब पैरेलल होती है। उसने हमें पेज नंबर 130 पे ये बताया है कि लाइंस हमारे पास पैरेलल कब होगी। लाइंस हमारे पास बच्चों पैरेलल कब होती है, जब वो दोनों लाइंस की जो स्लोप होती है वो आपस में इक्वल होती है, तो तब हमारे पास जो लाइंस है वो क्या होती है, पैरेलल होती हैं। तो स्टूडेंट्स हमारे पास क्या हो जाएगा, m1 इज इक्वल टू m2। बच्चों हमें m2 का पता है, m1 का पता है, वो क्या हमारे पास -24 m2। तो बच्चों हमारे पास m2 किसके इक्वल आ जाएगा, -24 के। तो बच्चों इसके बाद इसने हमें पॉइंट्स भी गिवन दिए हुए हैं, तो हम लोग यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं गिवन पॉइंट्स, जो कि क्या है हमारे पास x1 y1 इज इक्वल टू क्या देगा 11, -5। तो x1 किसके इक्वल आ गया हमारे पास 11 के, और y1 किसके इक्वल आ गया हमारे पास -5 के। तो बच्चों अब हम लोगों को यहाँ पर पॉइंट्स लो फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा। तो पॉइंट्स लो फार्मूला के लिए हम लोग देखते हैं बुक का पेज नंबर 133। जब भी हमारे पास किसी भी इक्वेशन की लाइंस की जो एक स्लोप हमें मालूम है और उसके बाद उस इक्वेशन का हमें पॉइंट्स मालूम है, तो बच्चों हम लोग उस इक्वेशन को डिफाइन कर सकते हैं। तो बच्चों हम लोग उसके लिए हमेशा कौन सी फॉर्म यूज़ करेंगे, पॉइंट्स लो फॉर्म ऑफ द इक्वेशन यूज़ करेंगे। तो बच्चों हम लोग के पास पॉइंट्स लो फॉर्म का ये फार्मूला है, वो क्या हमारे पास y माइनस y1 इज इक्वल टू m x माइनस x1। तो बच्चों अब हम लोग जल्दी से यहाँ पे पॉइंट्स लो फॉर्म इक्वेशन का फार्मूला लिख लेते हैं। 1, तो बच्चों y माइनस y1 पॉइंट के हमारे पास -5, स्लोप हमारे पास क्या है -24, x माइनस x1 के हमारे पास 11। तो बच्चों यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा -+5, और यहाँ पे -24 ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या देगा -24x और माइनस माइनस प्लस। अब 24 को 11 से मल्टीप्लाई करना है, तो स्टूडेंट्स कैलकुलेटर पे हम लोग देख लेते हैं 24 मल्टीप्लाई बाय 11, तो हमारे पास कितना आता है जी 264। तो यहाँ पे क्या देगा स्टूडेंट्स हमारे पास 264 आ जाएगा। तो अब हम लोगों ने इस इक्वेशन की वैल्यू को अरेंज करना है, तो उसके लिए -24x नेगेटिव है, तो x को हम लोग पॉजिटिव करने के लिए इक्वल के दूसरी तरफ ले जाएंगे। तो क्या देगा 24x प्लस y प्लस 5। तो बच्चों 264 भी इक्वल के इस तरफ आ जाएगा, तो इधर आके क्या देगा -264। तो बच्चों यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा 0, तो 24x प्लस y, ये 264 में से माइनस किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा -259। तो बच्चों हमारे पास इक्वेशन फाइंड होगी। तो बच्चों आज के लेक्चर में हम लोग ने 7.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 9 कंप्लीट किया। उम्मीद है आप लोगों को इन क्वेश्चंस की समझ लगी होगी। तो अगर आप लोगों को इस क्वेश्चन की समझ लगी है तो आप लोगों ने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।